अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इंग्लिश लिटरेचर की हिस्ट्री के सीक्वेंस में हम मॉडर्न एज तक पहुंच गए हैं, जो कि 1901 से स्टार्ट होती है 1961 तक, और इसे 20th सेंचुरी का लिटरेचर भी कहा जाता है। तो आज हम इस पे बात करते हैं, तो शुरू करते हैं। दोस्तों, मॉडर्न एज बहुत ही अहमियत का हामिल है इंग्लिश लिटरेचर की हिस्ट्री में और उसके अलावा भी, क्योंकि इस एज में वर्ल्ड वार द फर्स्ट वाक़या हुई थी, जो कि 1914 से 1918 तक 4 साल तक चल रही थी, और इसमें इमर्जेंस ऑफ न्यू नेशंस हुआ था। बहुत सारे नए नए कौम, नए मुल्क बने थे, और वुमेन राइट्स पे बहुत बात हुई थी, उसका बहुत इशू बना था, उसके वोट्स का 1919 में और 1922 और 1928 तक ये मसले चल रहे थे अमेरिका और इंग्लैंड में। और इसके अलावा फिर 1939 से लेकर 45 तक वर्ल्ड वार द सेकंड चल रही थी। तो इसलिए ये इसकी पॉलिटिकल जो हिस्ट्री है बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा लिटरेरी हिस्ट्री अगर इसकी देखी जाए तो इसमें बहुत ही इसको एक बड़ा लिटरेरी मूवमेंट कहा जाता है, जो कि विक्टोरियन एज के ख़िलाफ़ था, और 20th सेंचुरी का लिटरेचर भी इसे कहा जाता है। एक नया लिटरेचर है ये दोस्तों, और ये इन्फ्लुएंस हुआ था चार्ल्स डार्विन की थ्योरी से, जो कि एक साइंटिस्ट था, और कार्ल मार्क्स की थ्योरी से, मार्क्सिज्म जिसे हम कहते हैं उस मूवमेंट को। इससे बहुत ज़्यादा ये लोग मुतासिर हुए थे, मॉडर्न राइटर्स और लोग। और साइको एनालिटिक थ्योरीज को अगर देखा जाए, सिगमंड फ्रॉइड ने जो किताब लिखी है द इंटरप्रिटेशन ऑफ ड्रीम्स जिसे कहते हैं, जो सिगमंड फ्रॉइड ने लिखी थी, उसे भी बहुत सारे लोग चेंज हुए थे, उसका मूड चेंज हुआ था। दोस्तों, इस एज को एज ऑफ डिसइल्यूजनमेंट भी कहते हैं, गलत फहमी से आज़ादी का एज, क्योंकि विक्टोरियंस को ये लोग फिर गलत साबित करने की कोशिश में लगे थे, उसे गलत मानते थे। इसको द एज ऑफ मशीन भी कहते हैं, द एज ऑफ इनोवेशंस भी कहते हैं, इसमें नई नई चीज़ें पैदा हो गई। द एज ऑफ इंटरोगेशंस भी कहते हैं, तफ्तीश जिसे हम कहते हैं, और द एज ऑफ वार्स भी इसे कहते हैं, या द एज ऑफ डिसइंटीग्रेशन, बाजी का या खात्मे का एज। दोस्तों, ये एज जो था, ये विक्टोरियन एज जो पिछली वीडियो में हम डिस्कस कर चुके हैं, उसके ख़िलाफ़ ये एक रिवोल्ट था, बगावत थी, क्योंकि विक्टोरियन एज में लोग अपनी फैमिलीज़ में रहना पसंद करते थे और अपने पेरेंट्स को फॉलो करते थे। उस एज में लोग रिलीजन के बारे में गलत बिल्कुल नहीं सोच सकते थे, और रिलीजन को ही सोर्स ऑफ लिविंग समझते थे कि इसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारनी है। लेकिन मॉडर्न एज में चीज़ें बहुत नई हुई थी, और इसलिए वर्जीनिया वुल्फ दोस्तों कहती है, एक फेमस राइटर है मॉडर्न एज की, वो कहती है कि इन 1910 ह्यूमन करेक्टर चेंज्ड, कि ह्यूमन का जो करेक्टर है इंसान का, वो चेंज हो गया 1910। मतलब कि 1900 से लेकर 1915 और 10 तक ये नेचर इंसान का चेंज हो गया, और रिलीजन को इतना इम्पोर्टेंस नहीं दिया गया उसके बाद। इसके अलावा मेक इट न्यू एक फेमस लाइन है इज़रा पाउंड ने, जो जिसे हम डिस्कस करेंगे। इज़रा पाउंड ने कही है कि मेक इट न्यू मतलब अपने आइडियाज़ को, अपने आप को चेंज कर दो या इसे नया बना दो। तो इसलिए ये एक बगावत समझी जाती है विक्टोरियन एज के राइटर्स के ख़िलाफ़ और उस ज़िंदगी के ख़िलाफ़ जो वो लोग गुजार रहे थे। दोस्तों, इस एज को मॉडर्न एज इसलिए भी कहा जाता है कि लोगों के सोच जो थे वो मॉडर्न हो गए थे, और लिमिटेशन जो थी वो ये ख़ुद ख़त्म कर चुके थे। जैसे ही सिगमंड फ्रॉइड ने अपना वर्क पब्लिश किया साइकोलॉजी या साइको एनालिसिस के बारे में, जिसमें वो कहते हैं कि वो सच होता है जो इंसान के जहन में हो और वो ना शेयर करे किसी के साथ या उससे शर्म फील करे। सच वो नहीं है बल्कि जो वो कह रहा हो या लोगों के साथ शेयर कर रहा हो। और इसके बाद दोस्तों D.H. लॉरेंस का एक फेमस वर्क है सन्स एंड लवर्स, जो कि फैमिली में जो सेक्सुअल चीज़ें हो रही है पर्सनली, या हर शख्स के जहन में जो चीज़ें वाक़या होती है, जिसे हम वल्गैरिटी कहते हैं। तो इस लिहाज से D.H. लॉरेंस ने फर्स्ट टाइम एक नॉवल पब्लिश की जिसमें सेक्स के बारे में बात हुई, और माशरे के जो कड़वी सच्चाई थी वो इसमें दिखाई और लिखी गई है। दोस्तों, लिटरेरी जनरस की अगर बात की जाए तो पहले हम पोइट्री की बात करते हैं। दोस्तों, इस एज के जो प्रोमिनेंट और डोमिनेंट राइटर थे वो T.S. एलियट कहलाते हैं, जो एक प्रेजेंटर भी कहलाते हैं मॉडर्न एज के, और इसका इस एज में एक फेमस वर्क भी पब्लिश हुआ था, द वेस्टलैंड। ये जो राइटर्स थे दोस्तों, ये जो पोइट्स थे, ये विक्टोरियन राइटर्स के बिल्कुल और रोमांटिक्स के बिल्कुल ख़िलाफ़ थे, और ये एक रिवोल्ट पैदा कर चुके थे विक्टोरियनिज़म या रोमांटिसिज्म के ख़िलाफ़। इसमें रिलीजियस फेथ बहुत डिसअपीयर है, मतलब इसमें रिलीजन को बहुत कम टच मिला है, और इसमें रेगुलर मीटर भी नहीं है, मतलब आप
کوئی ایک لائن بڑی لکھ دے ایک چھوٹی لکھ دے، جس طرح بہت سارے ورکس میں جان ڈن نے لکھی ہے دوستو۔ اس کے علاوہ اس میں کوئی ریگولر رائمنگ سکیم بھی نہیں تھی، اور اس میں جکسٹاپوزیشن آف آئیڈیاز تھی، مطلب دو الٹے آئیڈیاز ایک لائنز میں لکھے جاتے تھے، جس طرح چارلز ڈیکن کہتے ہیں اٹ واز دا بیسٹ آف ٹائم، اٹ واز دا ورسٹ آف ٹائم۔ تو اس طرح کی چیزیں اس میں بہت زیادہ تھی، اور اس میں فری ورس بہت زیادہ یوز کیا گیا ہے، مطلب بلینک ورس بھی جسے آپ کہہ سکتے ہیں، یوز آف آئرنی ہے اس میں، اور میٹافرز بھی اس میں کافی تعداد میں ہے۔ اس کے علاوہ اس ماڈرن ایج میں دو مومنٹس ہوئے تھے دوستو جو کہ کافی فیمس ہے۔ ایک امیجزم ہے جس پہ میں ایک ویڈیو بھی بنا چکا ہوں، اگر آپ لوگوں نے دیکھنا ہے تو ڈسکرپشن میں آپ لوگوں کو لنک مل جائے گا۔ امیجزم جو کہ 1912 میں ازرا پاؤنڈ کی وجہ سے سٹارٹ ہوا تھا، ہی واز دا فاؤنڈر آف امیجزم، اور جو کہ ٹو دا پوائنٹ بات پوئٹس اس پہ لکھتے تھے، اور اس کے علاوہ جو ہے ادھر ادھر کی باتیں رائٹرز نہیں لکھتے تھے۔ اس کے علاوہ دوسرا جو مومنٹ ہے وہ سمبلزم ہے دوستو، جو کہ فرانس میں سٹارٹ ہوئی تھی، اور جو سمبلز کی وجہ سے لوگوں کو سمجھایا کرتے تھے اس سے، اور یہ جو ہے یہ انگلینڈ میں ٹی ایس ایلیٹ کی وجہ سے آ گیا تھا، جو کہ دا ویسٹ لینڈ میں وہ کافی ظاہر ہوتا ہے، اور پھر اس کے بعد ڈبلیو بی ایٹس اور جیمز جوئس نے بھی استعمال کیا۔ اس ایج کے فیمس پوئٹس میں سے سب سے پہلا نام ٹی ایس ایلیٹس کا آتا ہے دوستو، جو کہ اس ایج کا پریزنٹر ہے۔ اس کے بعد ولیم بٹلر ییٹس آتا ہے، اور ان دونوں کو دوستو نوبل پیس پرائز بھی ملا تھا لٹریچر میں۔ اس کے علاوہ فیمس جو رائٹرز ہے اس میں رابرٹ بریج ہے، جی ایم ہاپکنز ہے، اور اے ای ہاؤس مین ہے، ازرا پاؤنڈ وغیرہ اس میں شامل ہے۔ دوستو اس ایج کے ناول پہ اگر بات کی جائے تو ماڈرن جو ناول ہے وہ ریئلسٹک پوائنٹ آف ویو سے لکھے گئے ہیں، مطلب یہ ریئلسٹک ہے اور یہ آئیڈیالسٹک چیزوں کی خلاف ہے، اپوزیشن میں ہے۔ اور ماڈرن ناول میں دوستو سائیکولوجیکل چیزیں لکھی گئی ہے، جس میں وہ آپ کو پڑھنے کو ملیں گے۔ اس کے علاوہ اس ناولز پہ بہت زیادہ انفلوئنس تھا سگمنڈ فرائڈ کا، اس کے تھیوریز کا، اور جس میں انسان کے انر ایکشن کو یا ہڈن آئیڈیاز یا موٹیوز کو دکھایا گیا ہے۔ دوستو اس ایج کے ناولسٹ کو 3 کیٹیگریز میں ڈیوائیڈ کیا گیا ہے۔ پہلا جو ہے وہ دی اینسیسٹرز ہے، جو کہ 20 سینچری کے سٹارٹ میں جو رائٹرز تھے، ناولسٹ تھے، جس میں ہربرٹ جارج ویلز ہے، آرنلڈ بینٹ ہے، ہنری جیمز، جوزف کونارڈ اور روڈیارڈ کپلنگ ہے۔ اس کے علاوہ یہ ان لوگوں نے سائنٹیفک رومانس پہ کام کیا ہے، ڈومیسٹک ناولز پہ اور سوشیولوجیکل ناولز پہ کام کیا ہے۔ اس کے علاوہ دا ٹرانزیشنلسٹ ہے دوستو، سیکنڈ جو گروپ ہے، اور اس میں پہلا جو نام ہے وہ جیمز جوئس کا ہے، اور یہ جو رائٹرز ہے یہ وارز کے ساتھ زیادہ منسلک تھے، مطلب وارز اور ان چیزوں کے بارے میں لکھتے تھے۔ اور ورجینیا وولف نے ان پہ بھی کام کیا ہے، وہ بھی ان میں سے ایک ہے۔ آلڈیس ہگزلے ہے اور ڈی ایچ لارنس جو ہے، ان کو ٹرانزیشنلسٹ کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ تھرڈ جو کیٹیگری ہے اس کو ماڈرنس کہتے ہیں، جس میں ولیم سمرسورٹ موغان ہے، اور جی بی پریسلے ہے، چارلز مورگن اور گراہم گرین ہے۔ سو آئی ہوپ کہ ماڈرن ایج اچھے سے سمجھ آ گئی۔ اگلی ویڈیو تک اپنا بہت سارا خیال رکھے۔ تھینک یو ویری مچ۔